मेरा नाम नसरीन है। मैं 20 साल की एक नहायत खूबसूरत लड़की हूँ। गोरी रंगत, मुतनासिब कदोकामत और ऐसे दिलकश कदखाल के मालिक कि जो भी मुझे एक नज़र देख लेता पलक झपकना भूल जाता। मगर इस हुस्न और नज़ाकत के बावजूद मेरी ज़िंदगी में वो मोड़ आया जिसने मेरे दिल की तमाम ख्वाब रोंद डाले। मेरे वालिदैन ने मेरी मर्ज़ी के खिलाफ मेरी शादी एक ऐसे शख्स से कर दी जिसे देखना तो दूर, मैं उसका वजूद भी बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। शादी की पहली रात जब वो मेरे कमरे में आया, मेरे रवैये में तल्खी खुलकर सामने आ रही थी। इस तल्खी की वजह सिर्फ ये नहीं थी कि मैं इससे नापसंदीदा रखती थी, बल्कि ये भी कि मैं एक खुशहाल और मतमूल घराने से ताल्लुक़ रखती थी, जबकि वो एक गरीब घराने का फर्द था। मैंने किसी लगी लिपटी के बगैर उसे साफ साफ कह दिया, तुम्हारी ये सोच हो कि तुम मेरे करीब आ सकते हो तो अभी भूल जाओ। तुम मेरे करीब आने के काबिल नहीं, और अगर तुमने कभी ज़बरदस्ती कोशिश की तो मैं तुम्हें ऐसी सज़ा दूंगी कि तुम याद रखोगे। ये अल्फाज कहते हुए मेरे लहजे में गरूर और सख्ती, नफरत, तल्खी यकजा थी, और मैंने ये वाज़ेह कर दिया कि मैं इस रिश्ते को कबूल करने के लिए तैयार नहीं। मेरे इतना कुछ कहने के बावजूद वो चंद लम्हे खामोश रहा, फिर नरम लहजे में बोला, मैं कौन सा तुम पर ज़बरदस्ती करने वाला हूँ। मैं सिर्फ ये कहूँगा कि वो तुम्हारा माजी था जिसे तुम किसी और से मोहब्बत करती थी, लेकिन ये तुम्हारा हाल है, क्योंकि अब तुम एक शादीशुदा औरत हो और किसी की अमानत हो। मेरा मशवरा है कि तुम अपने आने वाले कल के बारे में सोचो। मैं जानता हूँ तुम पाक दामन हो और मोहब्बत करना कोई जुर्म नहीं। मुझे भी तो तुमसे मोहब्बत हो गई थी। दिल तो कोई भी रख सकता है और दिल किसी की नहीं सुनता। मगर जो भी हो, अब तुम मेरी बीवी हो। मैंने तल्खी से काटते हुए कहा, खबरदार, मुझे अपनी बीवी मत कहना। मैंने तुमसे शादी अपनी मर्जी से नहीं, सिर्फ माँ बाप की ख्वाहिश पर की है। ये शादी मेरे लिए महज एक दिखावा है और ख़ानदानी दबाव का नतीजा। वो एक लम्हे को ठहरा, फिर संजीदगी से बोला, तुम चाहो या ना चाहो, इस हकीकत से इनकार नहीं कर सकती कि तुम मेरी बीवी हो। ये मानना तो तुम्हें पड़ेगा। मैं गुस्से से भड़क उठी। तुम्हें शोहर मानने से तो लाख दर्जे बेहतर है कि मैं किसी गधे को शोहर कह दूं। और हाँ, अगर वाकई तुम्हें मुझसे मोहब्बत है तो इस मोहब्बत की कसम खाकर मुझसे दूर रहो और मुझे सुख का सांस लेने दो। शोहर ने कहा, ठीक है, मैं तुमसे कुछ भी नहीं कहूँगा, लेकिन ये कभी भी मत भूलना कि तुम जैसी भी हो मैं तुम्हें फिर भी चाहता रहूँगा, क्योंकि मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। ये कहकर वो आहिस्ता से फूलों से सजे हुए बेड से उठा, एक बारीक सी चादर ओढ़ी और सोफे पर लेट गया। मैं ख्यालात में गुम, न जाने कब गहरी नींद में चली गई, खबर ही नहीं हुई। सुबह जब मेरी आंख खुली तो वो कमरे में मौजूद नहीं था। मुंह दिखाई का तोहफा जो वो मुझे देना चाहता था बेड के पास गिरा हुआ था, और उसके साथ ही हक मेहर की रकम भी पड़ी थी, जो कि 1 लाख रुपए थी। मैंने वो तोहफा और रकम उठाकर बेड की साइड टेबल में रखी, फिर अपना जेवर उतार कर ड्रेसिंग टेबल पर रखा और वॉशरूम में फ्रेश होने चली गई। फ्रेश होकर जब वापस आई तो कमरे का दरवाजा खोलकर बेड पर बैठ गई। इस दौरान चेहरे पर बस बराए नाम मुस्कुराहट सजाई हुई थी, ताकि किसी को शक ना हो कि मैंने अपने शौहर पर कितना जुल्म ढाया है। कुछ देर बाद औरतें मेरे गिर्द जमा होना शुरू हो गईं। मैंने लड़के की मामी और फूफो के साथ ससुराल का पहला नाश्ता किया। इस दौरान अपनी सहेलियों की कॉल्स आईं। वो मुझे छेड़ते हुए मुख्तलिफ उल्टे सीधे सवालात कर रही थी, और मैंने उन सब बातों को हंसते हंसते टाल दिया। खैर, अब शादी की तमाम ज़रूरी रसूमात अदा करने के बाद आज हमारी शादी की दूसरी रात थी, लिहाजा आज भी मैं शौहर के कमरे में ही लेटी, तो वो भी खामोशी से आकर मेरे बराबर लेट गया, और मुझे ये बात बहुत नागवार गुजरी। मैंने उससे कहा, बगैर कोई ताख़ीर किए अपनी जगह पर जाकर सो जाओ। उसने पूछा, कौन सी जगह? मैंने कहा, तुम्हारी जगह सोफे पर है। जब उसने मेरी बात का कोई जवाब ना दिया तो मैंने भी कहा, ठीक है, फिर मैं जाकर सोफे पर सो जाती हूँ। ये कहने की देर थी कि वो फौरन उछल कर खड़ा हुआ और कहने लगा, नहीं नहीं, आप इधर ही लेट जाएं, मैं चला जाता हूँ। खैर, हमारी ये रात भी ऐसे ही गुजर गई, और जब मेरी शादी के तीसरे दिन का सूरज तलू हुआ तो मैंने मौका पाकर अपनी फुफ्फो के बेटे, जिसका नाम अफनान था, उसे कॉल मिलाई, जिसे मैं टूट कर चाहती थी। कॉल उठाते ही जैसे ही उसने मेरी आवाज़ सुनी तो वो फूट फूट कर रोने लगा और मुझे कोसने लगा, तुमने बड़े प्यार के बदले में मुझे धोखा दिया है, मुझसे बड़े बड़े दावे करके अब किसी और की रातें पुरसकून बना रही हो। मैंने भी रोते हुए उसे कहा कि तुम गलत सोच रहे हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं अब भी तुमसे मोहब्बत करती हूँ, और इसीलिए मैंने अभी तक अपने शौहर को अपने करीब नहीं आने दिया, और ना ही कभी आने दूंगी। जल्द ही मैं उसे तलाक लेकर तुम्हें अपना लूंगी, और देखना, फिर से हम एक हो जाएंगे, और जब एक होंगे तब भी मैं कंवारी ही होंगी, तुम बेफिक्र रहो। खैर, अब हमारी शादी को 10 दिन गुजर चुके थे।
اور میں نے ان 10 دنوں میں بھی شوہر کے لاکھ تڑپنے کے باوجود اسے قریب نہیں آنے دیا۔ کبھی کبھار میرے دل میں رحم بھی آتا، لیکن پھر میں نے اپنے محبوب کا سوچ کر خود کو سنگ دل بنا لیا۔ اب شادی کے 15 دن بعد بھی میرے والد پھر سے بیرون ملک واپس چلے گئے، اور والد کے جانے کے 1-2 دن بعد بھی شوہر بھی روزگار کے سلسلے میں اسلام آباد چلا گیا۔ لہٰذا تمام رشتہ دار بھی بہت دن پہلے ہی اپنے اپنے گھروں کو لوٹ چکے تھے۔ اب گھر میں آ کر میرا سسر، ساس اور شوہر کے چچا کی فیملی ہی رہتی تھی، کیونکہ یہاں جوائنٹ فیملی سسٹم تھا۔ گھر میں موجود تمام افراد ہی مجھے بے پناہ عزت و احترام اور پیار دیتے، اور میں بھی اس ماحول میں کافی پرسکون تھی۔ ایک دن یوں ہی بیڈ پر لیٹی سوچوں میں گم تھی تو مجھے خیال آیا کہ مجھے شوہر نے جو گفٹ کیا اور حق مہر دیا تھا چائے کے ٹیبل میں رکھا تھا، اور دوبارہ تو میں نے پلٹ کر بھی نہیں دیکھا۔ میں فوراً چونکی اور بیڈ کے سائے ٹیبل کھول کر اس میں تحفہ اور حق مہر کی رقم دیکھنے لگی، جو ابھی بھی اس میں ویسی کی ویسی ہی پڑی ہوئی تھی جیسے میں نے رکھی تھی۔ پھر جب میں نے تحفے کر دیکھا تو میری خوشی کی انتہا نہیں رہی، کیونکہ میں بھی تو اسی چیز کی طلبگار تھی اور مجھے پیسوں کی بھی ضرورت تھی، یعنی دونوں چیزیں ہی میری توقع کے مطابق تھیں۔ پھر میں نے پرس کی زپ کھولی اور حق مہر کی رقم اس میں ڈال دی، اور پھر سے خوشی خوشی سونے کے لیے بیڈ پر لیٹ گئی۔ اب یہ میرا روزانہ کا معمول بن چکا تھا۔ میں کئی گھنٹے تک اپنی پھپھو کے بیٹے سے باتیں کرتی رہتی، جسے میں بہت محبت کرتی تھی۔ یوں کہہ لیں صبح، دوپہر، شام مجھے بس یہی کام تھا۔ ابھی کچھ دن گزرے تھے کہ پھپھو کا بیٹا مجھ سے پیسوں کا مطالبہ کرنے لگا۔ کہنے لگا مجھے کچھ پیسوں کی ضرورت ہے، اگر دے دو تو آپ کی مہربانی ہوگی، جیسے ہی میرے حالات کچھ بہتر ہوں گے تو میں آپ کو واپس لوٹا دوں گا۔ میں نے کہا بتاؤ کتنے پیسے چاہیے تمہیں؟ اس نے کہا مجھے 50,000 روپے چاہیے، لیکن میں نے اسے 50 کے بجائے 60,000 سینڈ کر دیے اور کہا واپس لوٹانے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ میرا شوہر ہفتے میں 2 دن گھر چھٹی گزارنے آتا ہے، اور ان 2 دنوں میں بھی میں اسے نظر انداز کیے رکھتی اور اسے مزید تکلیف سے دوچار کرتے ہوئے کہتی تم ایک بات یاد رکھو، ہماری یہ نام و نہاد شادی زیادہ دیر تک نہیں چلے گی۔ اس کے باوجود بھی جب وہ گھر آتا تو میرے لیے اپنے وسائل سے بڑھ کر تحائف لے آتا، جس میں میرے لیے نئے ڈیزائن کے سوٹ، جوتے اور جیولری وغیرہ ہوتی، لیکن میں ان چیزوں کی قدر نہیں کرتی تھی۔ کبھی کسی سہیلی کو اٹھا کر دے دیتی تو کبھی کسی عزیزہ کو۔ میں جانتی تھی کہ میرا شوہر بہت کم آمدنی والی جاب کرتا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی اس نے کبھی مجھے کسی چیز کی ضرورت محسوس نہیں ہونے دی، بلکہ اپنی اوقات سے بڑھ کر ہی اس نے مجھے خوشیاں دینا چاہیں۔ لیکن میرے لیے یہ سب بے معنی تھا۔ اب میں سارا دن گھر میں پڑی پڑی بور ہوتی رہتی، لہٰذا میں نے سوچا کیوں نہ میں پھر سے اپنی تعلیم جاری رکھوں، کیونکہ میں میٹرک پاس تھی اور میٹرک میں نے اچھے گریڈ سے نمبر حاصل کیے تھے، جو کہ تقریباً 1100 میں سے 850 کے قریب بنتے تھے۔ پھر میٹرک کے فوراً بعد ہی شادی ہونے کی وجہ سے میں اپنی تعلیم آگے جاری نہیں رکھ پائی۔ جب میں نے اپنے تعلیمی سلسلے کے بارے میں اپنی ساس سے اجازت لینا چاہی تو اس نے مجھے سختی سے منع کر دیا۔ ساس سے مایوس ہونے کے بعد میں نے سوچا کیوں نہ میں اپنے شوہر سے بات کروں۔ اگر شوہر مجھے اجازت دے دیتا تو پھر ساس کون ہوتی ہے مجھے روکنے والی، اسے میں خود ہی دیکھ لوں گی۔ خیر، جب میں نے اس حوالے سے اپنے شوہر پر دباؤ ڈالا تو نہ صرف وہ خود مان گیا بلکہ اس نے اپنی ماں کو بھی راضی کر لیا۔ پھر شوہر نے میرا ایڈمیشن سپیریئر کالج میں کروا دیا، کیونکہ ہمارے گھر سے زیادہ فاصلے پر نہیں تھا۔ یوں اس طرح میری میٹرک سے آگے کی تعلیم کا آغاز ہو گیا، لیکن اب بھی میں اپنے شوہر کو زیادہ منہ نہیں لگاتی اور نہ ہی اسے پسند کرتی تھی۔ میرا شوہر جب بھی ہفتہ اور اتوار کی چھٹیاں گھر پر گزارنے کے لیے آتا تو ہفتے کے روز واپسی پر مجھے خود کالج سے لے جایا کرتا۔ کالج میں میری کچھ سہیلیاں بھی بن گئی تھیں۔ شوہر جب بھی مجھے کالج سے لینے کے لیے آتا تو اسے دیکھ کر میری قسمت پر ناز کرتے ہوئے مجھے کہتی تمہارا شوہر کتنا اچھا ہے جو تمہارا اتنا خیال رکھتا ہے، اور میں ان کا دل رکھنے کے لیے کہہ دیتی کہ ہاں ایسا ہی ہے، لیکن ان کو ہمارے ازدواجی رشتے کے بارے میں کوئی علم نہیں تھا کہ ہم قریب ہو کر بھی ایک دوسرے سے کتنا دور ہیں۔ اب ہماری شادی کو 4 مہینے گزر چکے تھے اور اب بھی میں اپنے شوہر کو اپنے قریب بھٹکنے نہیں دیا کرتی، اور مجھے اس بات کی خوشی بھی تھی کہ اس نے بھی کبھی مجھ پر زبردستی کرنے کی کوشش نہیں کی، ورنہ یہ بات بھی میں اچھی طرح جانتی تھی کہ مرد کے لیے خوبصورت بیوی کے ہوتے ہوئے خود کو کنٹرول کرنا کسی قیامت سے کم نہیں ہوتا۔ ایک روز شوہر کا مجھے فون آیا کہ 17 تاریخ کو میں گھر واپس آ رہا ہوں، کیونکہ خالہ کا فون آیا ہے، ان کی بیٹی کی شادی ہے، تم بھی اپنی شاپنگ وغیرہ کر لو، کیونکہ انہوں نے ہم سب کو شادی پر آنے کی دعوت دی ہے۔ شوہر کی بات سن کر میں نے اسے موقع پر ہی جواب دے دیا،
میں اس شادی پر نہیں جاؤں گی۔ جب اس نے وجہ پوچھی تو میں نے بتایا کہ میری پڑھائی کا